भरियो बाबा का करिश्माती कुआं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। ठंडी हवाओं, सुरमई शामों और लजीज रिवायती खानों के शहर हैदराबाद से मैं हूं असद खान। आज हम आपको हैदराबाद की एक बहुत ख़ास जगह पर लेके आए हैं। ये एक दरगाह है वलीउल्लाह की, जिनका नाम है उम्मीदन भरे बाबा या उम्मीदन भरे जेलानी सरकार। यहाँ पर बहुत एक ख़ास चीज़ है। एक बाबा की दरगाह या मन्नत मुरादें पूरी होना या जो कुछ भी है वो तो एक अलग चीज़ है। बाकी यहाँ पे इसके अलावा एक ख़ास चीज़ है जो मशहूर आम है, दुनिया जहान में मशहूर है। वो चीज़ है कि यहाँ पर एक चश्मा शफ़ा है। कहते हैं कि यहाँ पे इस चश्मे से जो गुस्ल करके जाता है, नहा के जाता है, उसको तमाम जल्दी इमराज, जादू टोना, सारे उसके इलाज जो है वो यहाँ रूहानी तौर पे होते हैं। और ये आजमाई भी बात है और बैरून मुल्क से लोग यहाँ दूर दूर से पाकिस्तान भर से आते हैं। ये मेरे पीछे आपको नज़र आ रही है दरगाह उम्मीदन भरे जेलानी सरकार की या उम्मीदन भरे बाबा की। तो चलते हैं, पहले दरगाह की ज़ियारत करते हैं, बाबा की ज़ियारत करते हैं, उसके बाद आपको चश्मा शफ़ा की ज़ियारत भी कराएंगे। ये दरगाह जो है जीटीसी ग्राउंड रोड पे हिल टॉप चौड़ी से बिल्कुल बराबर में वाक़े है। बिल्कुल ये देखिए आप, यहाँ पे जैसे ही हम दाखिल होते हैं तो ये इस टाइप का एक माहौल है। यहाँ पे ये तबरुकात की दुकानें हैं, ये नगीने वगैरह फ़रोख्त हैं। ये देखिए आप, इस टाइप का यहाँ पे माहौल है। ये सीढ़ियाँ यहाँ से आप देखें ये ऊपर जा रही हैं। इस सामने दरगाह का मेन गेट आपको नज़र आ रहा है। तो यहाँ से हम पहले ऊपर चलते हैं। हज़रत सैयद उमैद अली शाह जिलानी अल मारूफ साईं उम्मीदन भरियो, ये इसका मेन गेट है। यहाँ से अब मज़ीद अंदर जाएंगे। ये मेरे पीछे आपको नज़र आ रही है जरी और तुरबत हजरत उम्मीदन भरियो बाबा की। यहाँ आए हैं तो पहले सबसे यहाँ पे फातिहा ख्वानी कर लें। और उसके दरगाह में हम जैसे ही दाखिल होते हैं तो सबसे पहले हमारी नज़र पड़ती है ये सामने एक बड़ी खूबसूरत जरी है, ये आप देख सकते हैं। इसके अंदर हजरत उम्मीदन भरियो बाबा की कब्र मुबारक है। ये आपके सामने, ये असल में दो कब्रें हैं। एक हजरत उम्मीदन भरियो बाबा की ये वाली है और ये इनके साहबजादे की है। यहाँ से देखिए ये दो पगड़ियाँ, यानी कब्रों के निशान के तौर पर ये दो पगड़ियाँ बना के लगाई गई हैं, एक रिवायती, जैसे आप देख सकते हैं। ये सामने ये सारा शीशे का काम है अंदर। यहाँ का मैं आपको माहौल दिखा दूँ। ये देखिए ये इसकी छत है ऊपर, ये गुंबद एक बिल्कुल सादा सा गुंबद है और एक छोटी सी जगह है, तकरीबन 20-25 फुट की जगह होगी। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है, ये पुरानी कलोड़ा दौर की या तालपुर दौर की या उससे भी पहले की। ये यहाँ पे दिए वगैरह रखे हुए हैं, एक में ये आग जल रहा है दिया और बाकी में तेल वगैरह है। ये देखिए ये बत्तियाँ तेल इसकी जलाने की, अगरबत्ती लगाने के, ये यहाँ मौजूद हैं। ये मेरे पीछे आपको नज़र आ रही है हजरत उम्मीदन भरियो बाबा की दरगाह। इनके बारे में मशहूर है कि ये बाबा हजरत मक्की शाह के मुरीद थे और बाबा मक्की शाह की हुजरे के लिए या कुटिया के लिए पानी भर के दरियाए सिंध से लाया करते थे मटकों के अंदर। और मटके उठा उठा के, कहते हैं यहाँ पे लोग बताते हैं, जो मुजावर है, जो या गद्दी नशीन है, वो बताते हैं कि इनके कंधे पर और सर पर कीड़े पड़ गए थे मटका रख रख के। मगर बाबा की एक आदत थी कि वो ये समझते थे कि तमाम कीड़े वगैरह जो पड़े हैं ये बाबा मक्की शाह की वजह से पड़े हैं, तो वो उनको मरने नहीं देते थे। वो जो कीड़ा अगर जमीन पे भी गिर जाता था तो उसको उठा के वापस वहीं जख्म पे रख देते थे। तो एक दिन कहते हैं कि बाबा मक्की शाह की नजर पड़ गई इनके ऊपर। तो उन्होंने जब इनकी ये हालत और बीमारी देखी तो इनके सर पे और जख्मों पे शफकत से हाथ फेरा, जिससे इनके मोजजाती तौर पे जख्म सही हो गए। और इनको बाबा ने दुआ दी कि तूने काफी अरसा या तमाम उम्र मुझे पानी पिलाया है, आज के बाद लोग तेरा पानी पिएंगे और तेरा पानी इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर एक कुआं है बाबा का, जहां पर लोगों को शफा मिलती है, जिल्द के पुराने इमराज, जादू टोने के असरात
اور غرض یہ کہ دیگر تمام بیماریاں، سر کے امراض، وہ تمام کے تمام یہاں پہ جو کہتے ہیں کہ ڈاکٹروں سے صحیح نہیں ہوتے، میڈیکل سائنس اس میں فیل ہو چکی ہوتی ہے، وہ یہاں نہانے سے دور ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں۔ اور یہ بہت مشہور بات ہے، اور لوگ امریکہ سے، جاپان سے یہاں پہ اپنے نہانے کے لیے، وہ پانی لینے کے لیے آتے ہیں۔ تو آپ کو چلتے ہیں، وہ کنواں بھی دکھاتے ہیں، وہ جگہ بھی دکھاتے ہیں، اور اس کے علاوہ یہاں پر ایک دو چیزیں اور ہیں دکھانے کے لیے۔ باقی یہ سادہ سی ایک درگاہ ہے۔ یہ بابا کی ذریعہ مبارک ہے۔ اس درگاہ کے یا اس ہال کے دو حصے ہیں جو یہاں پہ روایتی طور پہ تقسیم کیا گیا ہے اس درگاہ کو۔ یہ حصہ جہاں پر یہ بھائی کھڑے ہیں یہاں پہ نظر آ رہا ہے، یہ ہے مردانہ حصہ، اور یہ ہے زنانہ حصہ۔ یہاں پر کسی مرد کو جانے کی اجازت نہیں ہے اس حصے میں، یہاں پر صرف لیڈیز کو داخلہ کیا جاتا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں نشاندہی کی گئی ہے یہاں پہ، یہ چبوترا سا بنا کے، اور یہاں پر جو ہے یہ لکھا ہوا بھی ہے کہ یہاں پر خواتین کے بیٹھنے کی جگہ ہے یہ۔ تو یہاں پہ ہم نے ایک خصوصی اجازت لی ہے اور چلتے ہیں اندر۔ احاطہ سا بنا ہوا ہے، یہ دیکھیں آپ یہاں کیا ہے، دیکھتے ہیں اندر، یہ آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ یہ اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس احاطے کے اندر یہ دو قبریں ہیں، اور یہ ایک دیے جلانے کی جگہ بنی ہوئی ہے، یہ دیکھیے آپ۔ اور کہتے ہیں یہ کسی پاک بیویوں کی قبریں ہیں جو بشارت کے نتیجے میں ظاہر ہوئی ہیں۔ یہ یہاں پہلے موجود نہیں تھی، یہ یہاں کسی گادی نشین کو جو ہے بشارت ہوئی تھی، پھر یہاں پہ اس جگہ کو سرچ کیا گیا، کھدائی کی گئی، تو یہاں پر یہ قبریں ظاہر ہوئی ہیں۔ مزار سے جیسے ہی باہر آتے ہیں تو یہ دائیں سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تمام قبریں ہیں۔ یہ ایک قبرستان ہے، مگر یہ پرانا قبرستان نہیں ہے۔ یہ تمام لوگ جو آج کل کے دور میں وفات پا رہے ہیں وہ یہاں پہ دفن ہوتے ہیں۔ یہاں پہ یہ ایک دروازہ سا بنا ہوا ہے قبرستان کے اندر جانے کا، یہ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ ایک چھوٹا سا راستہ ہے، اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے ایک بی بی اماں کا مزار۔ یہ دیکھیے یہاں بچوں اور مردوں کا آنا منع ہے، صرف خواتین آ سکتی ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ یہ ہے، یہ کہتے ہیں کہ امیدن بھریو بابا کی اہلیہ کا مزار ہے۔ یہ کھلا ہوا ہے، کوئی اس میں پابندی نہیں ہے جانے کی، تو میں لیکن یہاں لوگوں کی عقیدت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے اندر نہیں جاتا ہوں، مگر یہ ہے کہ دروازہ کھول کے میں باہر سے آپ کو اس کی زیارت کرا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ اس کے اندر یہ قبر ہے اہلیہ محترمہ کی، امیدن بھریو بابا کے۔ اب یہاں اندر جانا صحیح نہیں ہے کیونکہ لوگوں کی عقیدت ہے۔ اب یہاں سے واپس چلتے ہیں۔ درگاہ سے یہ نیچے سیڑھیوں کے ذریعے باہر آتے ہی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ جیسا میں نے آپ کو دکھایا تھا، یہ دکانیں ہیں، اور اس کے سامنے یہ دیکھیں آپ، یہ ایک احاطہ بنا ہوا ہے، دروازہ لگا ہوا ہے، دیکھیں، مگر یہ پہلے نہیں تھا، یہ اب اس کو بنایا گیا ہے۔ اور یہ دیکھیں آپ کو اس کے اندر چلتے ہیں، اس کے اندر کہتے ہیں بابا کا کنواں ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ یہ سامنے جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ہے امیدن بھریو بابا کا کرشماتی کنواں، معجزاتی کنواں، جس میں کہتے ہیں شفا یابی کا پانی اس کنویں سے نکلتا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہاں پہ یہ بالٹیاں وغیرہ لگی ہوئی ہیں، یہ پانی اس میں بھرا ہوا ہے بالکل فل۔ یہ دیکھیں آپ، یہ تقریباً بابا مکی شاہ کا دور یہ بتاتے ہیں، یہ تقریباً 700-800 یا 1000 سال کا لگ بھگ یہ پیریڈ ہے، اور یہ کنواں ابھی تک قائم ہے۔ یہ میرے پیچھے آپ کو جو کنواں نظر آ رہا ہے یہ منسوب ہے امیدن بھریو بابا سے۔ اس کنویں کے پانی کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ بابا مکی شاہ صحابی کی دعا کا اثر ہے اور بابا امیدن بھریو کی کرامت ہے۔ اس پانی کے اندر کہتے ہیں کہ تمام جلدی امراض، جادو ٹونے کے اثرات اور دیگر جو بال جھڑنے کے اثرات، جو بھی امراض ہیں ان کا علاج ہوتا ہے۔ یہاں پہ خاص طور پہ لوگ آتے ہیں، اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ آزمائی ہوئی بات ہے کہ جن کو ڈاکٹر یا میڈیکل سائنس جواب دے دیتی ہے وہ یہاں آ کے نہاتے ہیں اور اس سے ان کو شفا ہوتی ہے۔ اور خالی یہ کم تعلیم یافتہ یا چھوٹے طبقے کے لوگوں کی بات نہیں ہے، یہاں پہ کہتے ہیں امریکہ سے، جاپان سے، بیرون ممالک سے بھی لوگ آتے ہیں اور یہاں سے شفا یاب ہو کر جاتے ہیں۔ یہ ہے شفا یابی والا کنواں جو میں نے آپ کو دکھایا۔ نہانے کے لیے جو یہاں پہ مریض آتے ہیں شفا کے لیے، ان کے لیے غسل خانے وغیرہ بنائے گئے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ تو یہاں پر ایک بہت خاص چیز اور ہے، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ کہتے ہیں کہ یہاں پہ
शफायाब होने के लिए एक शर्त है या एक रिवायत है, और वो रिवायत ये है कि यहाँ पर जो भी मर्द या खातून या जो भी आके अपने इमराज के लिए नहाता है, वो जो कपड़े पहन के जाता है वो कपड़े उसको यहाँ तब्दील करके जाने पड़ते हैं। यानी जो वो घर से एक जोड़ा साथ लेके आए, यहाँ नहाए, और जो पुराना जोड़ा है पहना हुआ मर्ज लगा हुआ है जिस पे, वो यहीं फेंक के जाए और नए जोड़े में घर वापस जाए। ये आपके सामने ढेर लगा हुआ है इन कपड़ों का जो यहाँ पे लोग फेंक के गए हैं। ये आपके सामने है पूरा, ये देख सकते हैं यहाँ पे ढेर का ढेर लगा हुआ है। ये हज़ारों सूट यहाँ पे जमा है, ये देख सकते हैं आप। ये आपके सामने है उम्मीदन भरियो बाबा की दरगाह का बैरूनी मंजर, गुंबद उनका, ये देख सकते हैं। बिल्कुल इसकी सीध में दूर आपको नजर आ रहा होगा एक और हरे रंग का गुंबद। ये इनके पीरो मुर्शद हजरत बाबा मक्की शाह असहाबी का मज़ार है, और उसकी बिल्कुल सीध में ये उम्मीदन भरियो बाबा का मज़ार है। ये आपके सामने ये सारा इलाका ये आप देख सकते हैं, ये है GTC ग्राउंड हैदराबाद। ये था आज का हमारा व्लॉग हजरत उम्मीदन भरियो बाबा अल मारूफ उमेद अली शाह जिलानी। तो अगर आपको ये व्लॉग हमारा पसंद आया है तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस पर कमेंट करें, और मेरे चैनल असद व्लॉग्स हैदराबाद को सब्सक्राइब करें।